रबीउल अव्वल का महीना शुरू हो चुका है। इस महीने को मुसलमान अकीदत व एहतराम की निगाह से देखते हैं। इसमें चरागाह होता है, जुलूस निकलते हैं, फिरनी तकसीम की जाती है और मिलाद की महफिलें होती हैं। ये सब दुरुस्त है, हमें ये करना चाहिए क्योंकि ये महीना पूरी इंसानियत के लिए अहम है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने दुनिया में तशरीफ लाए थे और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि ये पूरी इंसानियत के लिए रहमत बनकर आए। अल्लाह ताला ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद को इंसानों के लिए अपना एहसान करार दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानियत के लिए कितना बड़ा एहसान है, हमें ये समझने के लिए क़ब्ल इस्लाम और बाद की तारीख का मुताला करना होगा। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत किसी खास वक्त और कौम के लिए नहीं थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर दौर और हर कौम के लिए रहमत है। अल्लाह ताला ने कुछ कौमों को ईमान की दौलत से महरूम रखा, लेकिन इसके बावजूद ये भी इस तब्दीली और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से बिला वास्ता फैज़ हासिल करने में कामयाब रहीं। क्यों और कैसे? इन कौमों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिर्फ तालीम का पैगाम ले लिया। दुनिया में इस्लाम से कबल तालीम की अहमियत, अफादियत और इसे हासिल करने की तरगीब इतनी शिद्दत से कहीं नहीं मिलती। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की जिंदगी का आगाज ही पढ़ने के हुक्म से हुआ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम के साथ शऊर और आगाही की तहरीक शुरू की। हर मुसलमान पर तालीम हासिल करना फर्ज करार दिया। मुसलमानों को लिखना पढ़ना सिखाने के लिए गैर मुसलमों से मदद हासिल की। ऐन जंग के मौका पर और बाद में तालीम पर पूरी तवज्जो दी और एक अजीम इनकलाब बर्पा कर दिया। दुनिया की जिन कौमों और मुल्कों ने ज़हूर इस्लाम के बाद तालीम को रियासत मदीना की तरह तरजीह अव्वल बनाया, वो देखते ही देखते दुनिया की अमामत करने लगी। आपको अगर यकीन ना आए तो मैं माजी करीब की तारीख में सिर्फ 2 मुल्कों की तारीख आपके सामने रखता हूँ, आपको उससे तरक्की का रास्ता मिल जाएगा। 1950 की दहाई में जनूबी कोरिया दुनिया का गरीब तरीन मुल्क था। कोरिया की जंग ने सब कुछ तबाह कर दिया। गांव उजड़ गए, शहर खंडर बन गए, कारखाने खत्म हो गए और अवाम के पास खाने के लिए कुछ न था। बच्चे भूख से रोते थे और माएं उनको तसल्ली देती थीं, लेकिन ये उनसे खाने का वादा नहीं कर सकती थी। कोरिया में एक तरफ ये सूरत हाल थी, दूसरी तरफ इस मुल्क के पास तेल था, गैस थी, सोना और ना ही दूसरे कुदरती वसाइल थे। लिहाजा उनके पास भूख, गुर्बत और मायूसी के सिवा कुछ नहीं था। इस जमाने में दुनिया भर के माहिरीन का ख्याल था ये मुल्क ज्यादा देर तक कायम नहीं रह सकेगा, लेकिन फिर इन अबतर हालात में कोरिया की लीडरशिप ने अजीब फैसला किया। उन्होंने कौम को बताया, हमारे पास जमीन कम है और वसाइल भी नहीं है, हमारे पास इंडस्ट्री और ज़राअत का भी सवाल पैदा नहीं होता, हमारे पास सिर्फ बच्चे हैं, ये हमारा कुल असासा है और हम अगर इनको पढ़ा दें तो हमें और हमारा मुल्क तरक्की की लाइन में खड़ा हो जाएगा। लिहाजा हमें सिर्फ तालीम पर फोकस करना होगा। हुकूमत ने इसके बाद मुल्क में एक तहरीक चला दी, हर बच्चा स्कूल जाएगा, अमीर हो या गरीब, तालीम हासिल करना जरूरी होगा। असातिज़ा को तरबियत दी गई और तालीम का निज़ाम सख्त और मेयारी बना दिया गया। इसके बाद हुकूमतें बदलती रहीं लेकिन पॉलिसी न बदली, सियासत के रंग बदलते रहे लेकिन ये फैसला मुस्तकिल रहा और इस फैसले ने कोरिया की किस्मत बदल दी। वो बच्चे बड़े हुए, तालीम ने उनकी सोच बदल दी, ये मेहनती और नज़्म ज़ब्त के पाबंद हो गए। 1980 की दहाई में सिर्फ 30 सालों में कोरिया की शरह ख्वानदगी 100% हो गई। इन बच्चों ने आगे जाकर सैमसंग, हुंडई और एलजी जैसे ब्रांड्स मुतारफ कराए और ये ब्रांड हमारे घरों और हाथों तक पहुंच गए। आप जब ये सुन रहे होंगे तो ऐन मुमकिन है सैमसंग का मोबाइल आपके हाथ में हो या आपके घर में एलजी की स्क्रीन नस्ब हो और आप उन पर ये सब सुन रहे हो। ये है कोरियन हुकूमत के विजन का नतीजा। आज जनूबी कोरिया दुनिया की 10 बड़ी मुआशियतों में शामिल है और ये सिर्फ और सिर्फ तालीम की देन है। अब आप सिंगापुर की कहानी सुनिए। ये 1965 की बात है। मलेशिया से एक छोटा सा जजीरा अलग हुआ। दुनिया इसे माहीगीरों की बस्ती कहती थी। वहाँ सनत थी, न वसाइल न मुआशियत। बेरोजगारी का ये आलम था। नौजवान हाथों में कश्तियों की रस्सियां पकड़कर पूरा दिन ग्राहकों का इंतजार करते रहते थे, लेकिन उन्हें काम नहीं मिलता था। लेकिन फिर एक रहनुमा उनकी रहनुमाई के लिए आगे बढ़ा और उसने नई नस्ल को तालीम और हुनर से जोड़ने का फैसला किया। उसने कहा, हमें कोई वसाइल, बैरूनी इमदाद और जमीन नहीं चाहिए, हमें सिर्फ तालीम बचाएगी। उसने नई जुबानें सीखने पर जोर दिया, निज़ाम तालीम को मेरिट की बुनियाद पर कायम किया, नौकरियां मेरिट पर दी, सिफारिश और
کرپشن کا دروازہ بند کیا اور پھر ان فیصلوں کے رنگ نظر آنے لگے۔ صرف 30 سالوں میں سنگاپور ماہی گیروں کی بستی سے ایک ترقی یافتہ ملک بن گیا۔ آج سنگاپور ایک عالمی مالیاتی مرکز ہے اور اس کا پاسپورٹ دنیا کا طاقتور ترین پاسپورٹ ہے۔ آپ اب پاکستان کے حالات کا جائزہ لیجئے۔ پاکستان میں پانی، معدنیات، تیل اور سونا سب موجود ہے، لیکن ہم اس کے باوجود ترقی نہیں کر رہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہم نے انسانوں کو ڈیولپ نہیں کیا، ہم نے قوم کو تعلیم اور تربیت نہیں دی۔ یہ یاد رکھیں، قوم کی سب سے بڑی طاقت اس کے نوجوان اور اس کے بچے ہوتے ہیں۔ قومیں اگر انہیں استعمال کر لیں تو یہ قدرتی وسائل کے بغیر بھی ترقی کر لیتی ہیں، اور اگر یہ وسیلہ نہ ہو تو دنیا کے تمام وسائل مل کر بھی قوم کو قوم نہیں بنا سکتے۔ ہمارے ملک کے 65% لوگ 30 سال سے کم عمر ہیں۔ ہمیں اس عظیم خزانے کی طاقت کو سمجھنا ہوگا اور استعمال کرنا ہوگا، لیکن بدقسمتی سے اس وقت ہمارے 5 سال سے کم عمر 2.5 کروڑ بچے تعلیمی اداروں سے باہر ہیں۔ یہاں پر یہ سوال پیدا ہوتا ہے، اگر سنگاپور اور کوریا اپنی قوموں کو تعلیمی یافتہ بنا سکتے ہیں تو ہم تعلیم کو ترجیح دے کر قوم کو ڈیولپ کیوں نہیں کر سکتے؟ آپ یقین جانیں، ہمارے لیے بھی اس پر عمل کے وہی نتائج نکلیں گے جو دوسرے ممالک میں نکلے۔ ہماری ریاست اس وقت کئی طرح کے مسائل کا شکار ہے۔ اس کے پاس تعلیم کے لیے وقت اور وسائل نہیں، لہٰذا اب تعلیم کو ترجیح اول بنانے سنت پر عمل کی زیادہ تر ذمہ داری ہم سب پر عائد ہو گئی ہے۔ پاکستان میں انفرادی سطح پر سینکڑوں افراد یہ کام کر رہے ہیں، درجنوں ادارے بھی اس کام کے لیے کوشاں ہیں۔ ان اداروں میں ایک نام ریڈ فاؤنڈیشن کا ہے۔ میں کئی سالوں سے اس ادارے سے رضاکارانہ طور پر وابستہ ہوں۔ یہ ادارہ کمال کر رہا ہے۔ ایک طرف اس نے فارمل ایجوکیشن کے لیے 400 تعلیمی ادارے قائم کیے، دوسری جانب اس ادارے نے تھرپارکر اور دیامیر جیسے علاقوں میں بچوں کے لیے 120 لٹریسی سینٹر بنائے۔ اس کے ساتھ حکومت پنجاب نے اپنے 80 تعلیمی ادارے ان کے حوالے کیے ہیں۔ یوں ان کے زیر انتظام تعلیمی اداروں کی تعداد 600 کے قریب پہنچ گئی ہے اور 1.5 لاکھ طلباء اس سے مستفید ہو رہے ہیں۔ ان لٹریسی سینٹر میں بچے مفت تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ ریڈ فاؤنڈیشن کے کام میں بہت ہی خاص بات ان کا یتیم بچوں کا پروجیکٹ ہے۔ یہ ڈونر سے 60,000 روپے سالانہ لیتے ہیں، جو کہ 5,000 روپے ماہانہ بنتا ہے۔ اس تھوڑی سی رقم سے یہ ان بچوں کو تعلیم کے ساتھ ساتھ یونیفارم اور کتابیں دیتے ہیں، اور یوں یہ یتیم بچے ڈاکٹرز اور انجینئرز بن رہے ہیں، ڈونر کے لیے صدقہ جاریہ کا باعث ثابت ہو رہے ہیں۔ ریڈ فاؤنڈیشن ڈونرز کو زیر کفالت بچوں کا مکمل پروفائل بھی ارسال کرتی ہے اور ہر سال انہیں بچوں کی کارکردگی سے بھی مطلع کرتی ہے۔ ربیع الاول کے اس بابرکت مہینے میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دنیا میں بھیج کر انسانیت پر عظیم احسان فرمایا۔ اس احسان کا بدلہ یہ ہے کہ تمام انسان خوشی کے اس موقع پر تعلیم دینے کی سنت پر عمل کریں۔ آپ کوئی تعلیمی ادارہ بنا دیں اور اسے اپنے والدین یا چاہنے والوں سے منسوب کر دیں، یہ ادارہ ان کے لیے صدقہ جاریہ کا اکاؤنٹ ثابت ہوگا۔ یا آپ کسی تعلیمی ادارے میں فرنیچر دے دیں یا سائنس لیبارٹری فراہم کر دیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اس دنیا اور آخرت دونوں میں نواز دے گا۔ آپ 60,000 روپے سالانہ یا 5,000 روپے ماہانہ ارسال کر کے کسی ایک بچے کو اپنی کفالت میں لے سکتے ہیں۔ ریڈ فاؤنڈیشن آپ کو بچے کی تفصیل ارسال کرے گی اور یہ بچہ تعلیم حاصل کرنا شروع کر دے گا۔ آپ ایک سے زیادہ بچوں کی کفالت کا ذمہ بھی لے سکتے ہیں۔ یقین کیجئے، یہ بچے آپ اور آپ کی نسلوں کے لیے صدقہ جاریہ بن جائیں گے۔ ربیع الاول کے مہینے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ تعلیم کو ترجیح بنانے کی سنت کو دوبارہ زندہ کیا جائے۔ میں ریڈ فاؤنڈیشن کا رابطہ نمبر اور بینک اکاؤنٹ نمبر آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ امید ہے آپ اس سنت پر عمل کرتے ہوئے کسی یتیم بچے کا سہارا بنیں گے۔ برائے مہربانی ڈونیشن کے بعد دیے گئے نمبر پر اطلاع ضرور دیں تاکہ آپ کے عطیات آپ کی خواہش اور ترجیح کے مطابق بر وقت استعمال کیے جا سکیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔